बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट राजा शहजाद हमीद। आप देख रहे हैं FB न्यूज़। नजर डालते हैं आज की ताज़ा हेडलाइंस पर। थाना रबात की कार्रवाई, नौसरबाज गिरफ्तार। नौसरबाज सहाफ़ी बनकर सादा लोग आवाम को लूट रहे थे और पुलिस ने उनको धर लिया। जेलम के नवाई इलाके चौटाला से तल्लक रखने वाले उमैर अकरम शहीद पूरे फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक। विक्टोरिया रेलवे पुल पर एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन के खिलाफ मुकदमा दर्ज। 200 नामालूम और 14 नामजद अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। शदीद बर्फबारी के बावजूद मरी में 5वीं जमात के इम्तहानात शुरू। दही इलाकों से तलबा तलमात को इम्तिहानी सेंटर तक पहुँचने में दुश्वारी का सामना। बानी रहनुमा PTI और सीनियर कानूनदान मलक शाहिद इकबाल एडवोकेट हाई कोर्ट को पंजाब बैतुल माल जिला चकवाल का चेयरमैन मुकर्रर कर दिया गया। खौफ व हिरास फैलाने वाले मुल्ज़मान जो कि मुतअद्दिद डकैती की वारदातों में मुलव्वस थे, 5 मुल्ज़मान को चोआ सीजन शाह से गिरफ्तार कर लिया गया है। स्टेट लाइफ कॉर्पोरेशन के मुलाजम का सेल्स अफसर का ओहदा खत्म करने के खिलाफ शदीद एहतजाज। ओहदा बहाल किया जाए, मुलाजमीन का मुतालबा। तलागंज और रावलपिंडी में मुजाहरे। इस्लामाबाद पुल प्लाजा के नज़दीक समजानी के एरिया में आयल टैंकर उलट गया। सबक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर सजा मुअत्तली की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 28 जनवरी को होने वाली समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब अमजद जावेद सलीमी ने 3 पुलिस अफसरान के तकर्रुर और तबादले के अहकाम जारी कर दिए हैं। चकवाल को यूनिवर्सिटी टाउन बनाने की जानिब बड़ी पेश रफ्त। हुकूमत पंजाब का चकवाल में यूनिवर्सिटी बनाने का फैसला। अटक जन में यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन की जानिब से बहुत बड़ी तकरीब का इनेकाद किया गया। ये थी आज की हेडलाइंस। नजर डालते हैं खबरों की तफसीलात पे। थाना रवात की बहुत बड़ी कार्रवाई। थाना रवात ने नौसरबाज गिरोह को गिरफ्तार किया है और ये गिरोह रवात में गिरदो नवा में सादा अफराद को लूट रहे थे और जेल साफी बनकर लोगों से भत्ता वसूल कर रहे थे कि इतला मिलने पर मुखबिर की इतला पे पुलिस ने बहुत बड़ी कार्रवाई की है और इस गिरोह को धर लिया गया है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की जानिब। शहीदों और गाजियों की धरती जेलों में शुहदा की फहरिस्त में एक और शहीद का नाम शामिल। जेलम के नवाई इलाके चौटाला से तल्लक रखने वाले उमैर अकरम शहीद को शाम 4 बजे नमाज जनाजा के बाद आबाई कब्रिस्तान में पूरे फौजी एजाज के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। जेलम से ये एक और खबर शामिल करते हैं। जेलम में विक्टोरिया रेलवे पुल पर एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। 200 नामालूम और 14 नामजद अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। रेलवे पुल पर नस्ब रुकावटें उखाड़ने और रेलवे ट्रैक को बंद करने पर यह मुकदमा दर्ज किया गया है और यह मुकदमा जिला सरगोदा के थाना मियानी में रेलवे एहलकार मोहम्मद मंशा की मदयत में दर्ज किया गया है। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन, मरी से खबर शामिल करते हैं। मरी में शदीद बर्फबारी के बावजूद मरी में 5वीं जमात के इम्तिहानात शुरू कर दिए गए हैं। दही इलाकों से तलबा तलबात को इम्तिहानी सेंटर तक पहुँचने में सख्त दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। वालिदैन सरापा एहतजाज हैं, सख्त परेशान हैं और इम्तिहानी सेंटर में ना हीटिंग का इंतज़ाम है और ना ही रोशनी का इंतज़ाम है। बच्चे ठिठुर रहे हैं और मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। आगे बढ़ते हैं चकवाल की जानिब। चकवाल से एक बहुत ही अहम खबर शामिल करते हैं। चकवाल के बानी रहनुमा PTI और सीनियर कानूनदान मलक शाहिद इकबाल एडवोकेट हाई कोर्ट को पंजाब बैतुल माल जिला चकवाल का चेयरमैन मुकर्रर कर दिया गया है। 2 से बाप की बहुत बहुत मुबारकबाद। जो शाह पुलिस ने बिशारत के एरिया में खौफ व हिरास फैलाने वाले मुल्ज़मान जो के मुतअद्दिद डकैती की वारदातों में मुलव्वस थे को ड्रामाई अंदाज में 5 मुल्ज़मान को गिरफ्तार करके 1 अदद कलाशनकोव, 1 अदद मोज़र, 30 बोर, 1 अदद 20 बोर पिस्टल, बमा राउंड, 1 अदद मोटरसाइकिल
اور نقدی برآمد کر کے ان کے خلاف مقدمات درج کر کے جیل بھجوا دیے ہیں اور ملزمان کی گرفتاری سے علاقہ میں ڈاکو راج کا خاتمہ ہو گیا ہے اور وہاں کی عوام نے سکھ کا سانس لیا ہے اور ڈی پی او صاحب کی اس احسن اقدامات کو اچھے انداز میں سراہا ہے۔ ناظرین آگے بڑھتے ہیں، چکوال کے نوائی علاقے تلہ گنگ سے خبر شامل کرتے ہیں۔ تلہ گنگ اسٹیٹ لائف کارپوریشن کے ملازمین کا سیلز افسر کا عہدہ ختم کرنے کے خلاف شدید احتجاج، عہدہ بحال کیا جائے، ملازمین کا مطالبہ۔ اسلام آباد سے ایک خبر شامل کرتے ہیں۔ اسلام آباد کے ٹول پلازا سنجانی کے نزدیک ایک آئل ٹینکر جو کہ الٹ گیا اور اس کے نتیجے میں ٹینکر الٹنے سے پٹرول بہنا شروع ہو گیا اور کوئی جانی نقصان کی اطلاع ابھی تک نہیں آئی۔ ریسکیو 1122 نے موقع پر پہنچ کر موٹر وے پولیس بھی وہاں پہ موجود تھی، انہوں نے اس ایریے کو ہائی لائٹ کر دیا ہے اور وہاں سے لوگوں کو آگے جانے سے منع کر دیا ہے تاکہ کوئی جانی نقصان نہ ہو۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی طبی بنیادوں پر سزا معطلی کی درخواست، اسلام آباد ہائی کورٹ نے 28 جنوری کو ہونے والی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ سپرنٹینڈنٹ کورٹ لکھپت جیل نواز شریف کی میڈیکل رپورٹ جمع کرائیں، عدالت کا حکم نامہ۔ آگے بڑھتے ہیں، انسپکٹر جنرل پولیس پنجاب امجد جاوید سلیمی نے 3 پولیس افسران کے تقرر و تبادلے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ لاہور سے یہ خبر ہے، لاہور میں آئی جی پنجاب امجد جاوید سلیمی نے ایس پی انویسٹیگیشن مظفر گڑھ غلام مصطفیٰ پہبڑ کو ایڈیشنل ایس پی ہیڈ کوارٹر ملتان، جبکہ ایڈیشنل ایس پی ہیڈ کوارٹر ملتان محمد نواز چشتی کو ایس پی آر آئی پی ساہیوال ریجن اور ایس پی آر آئی بی بہاولپور ریجن رب نواز کو ایڈیشنل ایس پی صدر ڈویژن ملتان تعینات کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ ناظرین آگے بڑھتے ہیں، چکوال سے خبر شامل کرتے ہیں۔ چکوال کے لوگوں کے، چکوال کی عوام کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری ہے کہ چکوال کو یونیورسٹی ٹاؤن بنانے کی جانب بہت بڑی پیش رفت ہو چکی ہے اور اس پیش رفت میں حکومت پنجاب چکوال نے یونیورسٹی بنانے کا فیصلہ آنے کے بعد چکوال میں یونیورسٹی کا نام نارتھ پنجاب یونیورسٹی رکھنے کا بھی کہہ دیا ہوا ہے اور صوبائی وزیر برائے ہائر ایجوکیشن اور سیر و سیاحت راجہ یاسر سرفراز ہمایوں کی یہ کاوشیں ہیں جو کہ چکوال سے ہی ان کا تعلق ہے اور انہوں نے اپنی بڑی کاوشوں سے یہ ٹارگیٹ اچیو کیا ہے اور کافی ٹائم سے یہ پنجاب کی یہاں چکوال کے عوام سے وعدے کیے جا رہے تھے اور لگتا ہے کہ یہ راجہ یاسر سرفراز ہمایوں کی کاوشیں رنگ لے آئی ہیں اور پنجاب حکومت نے چکوال میں یونیورسٹی بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ آگے بڑھتے ہیں، اٹک سے ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ آل پاکستان پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن جنڈ کے زیر اہتمام دسمبر 2018 میں منعقد ہونے والی قرأت، نعت، تقریر اور سپورٹس کے مقابلوں کی تقسیم انعامات، کشمیر ڈے اور اپسما کے نو منتخب عہدیداران کی حلف برداری پر ایک عظیم الشان تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ نومبر اور دسمبر 2018 میں فوجی فاؤنڈیشن، بحریہ فاؤنڈیشن، دی ایجوکیٹر، بیکن لائٹ اسکول جنڈ، کڈز روٹس، ریڈر لائن، آکسفورڈ، سر سید، انڈس ماڈل اسکول سمیت تحصیل بھر کے پرائیویٹ اسکول کے طلبہ طالبات نے حصہ لیا اور یوم یکجہتی کشمیر کے حق میں مختلف قراردادیں پیش کی۔ بعد ازاں اپسما تحصیل اور ضلعی سطح کے 9 منتخب صدور عہدیداران نے حلف اٹھایا۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی خبریں۔ مزید خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ایف بی نیوز۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان راجہ شہزاد حمید کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔